अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है अब्दुल रहमान और आप देख रहे हैं राज़ ख्वाब। इस वीडियो में हम बात करेंगे ख्वाब में मछली और चावल एक साथ खाने के हवाले से तमाम ताबीरात के बारे में। इसकी बहुत सारी सूरतें हो सकती हैं और मैं कोशिश करूंगा कि सारी सूरतों के बारे में बात करूं। कुंवारी लड़की, शादीशुदा औरत, हामला औरत, तलाक याफ्ता औरत और किसी आदमी के लिए इसकी अलग अलग ताबीरात जानेंगे। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली तमाम नई वीडियोस से अपडेट रह सकें। अगर ये वीडियो आप पूरी देखेंगे तो मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो से रिलेटेड किसी और ख्वाब की ताबीर जानने की जरूरत आपको पेश नहीं आएगी। तो चलिए आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कुंवारे लड़के के लिए ख्वाब में मछली और चावल खाने की ताबीर। अगर कोई नौजवान ख्वाब में देखे कि वो किसी अजनबी लड़की के साथ बैठकर मछली और चावल खा रहा है तो ये उसकी जल्द शादी होने की अलामत है। उसे एक ऐसी खूबसूरत और सलीकामंद बीवी मिलेगी जिसके साथ वो पुरसुकून और मुस्तहकम जिंदगी गुजारेगा। अगर वो ख्वाब में मछली को खुद पकड़ता है और सफेद चावलों के साथ खाता है तो ये निशानदेही करता है कि उस नौजवान को मेहनत के बगैर या बहुत कम मेहनत करके हलाल रिस्क हासिल होगा। ये किसी अच्छी मुलाजमत या कारोबार के आगाज की भी निशानी है। अगर वो तालिब इल्म है तो मछली और चावल खाना उसके इल्म में इजाफे और तालीमी मैदान में अपने साथियों पर बरतरी हासिल करने की तरफ इशारा करता है। अगर वो ख्वाब में तली हुई मछली और चावल खाता है तो इसका मतलब है कि उसकी कोई ऐसी दुआ या ख्वाहिश पूरी होने वाली है जिसके लिए वो अरसे से इंतजार कर रहा था। अगर वो मछली के कांटे निकालकर सिर्फ गोश्त और चावल खाए तो ये ख्वाब बताता है कि वो अपनी जहानत से अपनी जिंदगी की तमाम रुकावटों और परेशानियों को दूर कर लेगा। कुंवारी लड़की के लिए ख्वाब में चावल और मछली खाने की ताबीर। अगर कुंवारी लड़की ख्वाब में देखे कि वो मछली और चावल एक साथ खा रही है तो इसका मतलब है कि उसकी कोई दिली ख्वाहिश या वो मकसद जिसका वो इंतजार कर रही थी जल्द पूरा होने वाला है। अगर वो ख्वाब में देखे कि उसे कोई और शख्स चावल और मछली देता है और वो उसे बड़े शौक से खाती है और जायका भी मजेदार है तो ये ख्वाब निशानदेही करता है कि उसकी शादी बहुत जल्द होने वाली है। अगर वो ख्वाब में घर से बाहर किसी जगह लोगों को चावल और मछली खाते हुए देखे तो ख्वाब इशारा है कि ख्वाब देखने वाली को कोई बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। अगर लड़की ख्वाब में मछली और चावल पकाकर किसी ऐसे शख्स को पेश करे जिसे वो नहीं जानती तो ये उसकी जिंदगी के मुख्तलिफ मामलात में बड़ी कामयाबी और तरक्की की तरफ इशारा करता है। अगर लड़की ख्वाब में देखे कि वो तली हुई मछली चावलों के साथ खा रही है तो ये इस बात की निशानी है कि उसकी शादी एक ऐसे शख्स से होगी जो न सिर्फ मालदार होगा बल्कि इंतहाई खुश इखलाक और नेक सीरत भी होगा। अगर वो ख्वाब में मछली और चावल खुद अपने हाथों से पकाकर घर वालों को खिलाए तो ये एक अलामत है कि वो अपनी जिम्मेदारियां अच्छे तरीके से निभा रही है। अगर वो तालिब इल्म हो और ख्वाब में सफेद चावलों के साथ मछली खाती है तो ये इम्तहानात में शानदार कामयाबी और तालीमी मैदान में आला मकाम हासिल करने की खुशखबरी है। अगर वो मछली खाते हुए उसके कांटे निकालकर अलग कर दे तो ये इस बात की दलील है कि उसकी जिंदगी में जो लोग रुकावटें खड़ी कर रहे हैं वो उनसे बचने में कामयाब हो जाएगी। ख्वाब में एक बड़ी मछली और चावल देखना किसी बड़े फायदे या विरासत में हिस्सा मिलने की अलामत है। ये इस बात की भी निशानी है कि लड़की का मुस्तकबिल बहुत रोशन और पुरसुकून होगा। अगर वो देखे कि किसी सरसब्ज जगह या बाग में बैठकर मछली और चावल खा रही है तो ये उसकी जिंदगी में जहनी सुकून, इत्मीनान और देर तक रहने वाली खुशी आने की अलामत है। अगर कोई मशहूर शख्स ख्वाब में उसे मछली और चावल की प्लेट तोहफे में देता है तो इसका मतलब है कि उसे उस शख्स की तरफ से कोई अहम मशवरा या मदद मिलेगी जो उसके कैरियर के लिए बहुत मुफीद साबित होगी। शादीशुदा आदमी के लिए ख्वाब में मछली और चावल खाने की ताबीर। अगर कोई शादीशुदा आदमी ख्वाब में देखे कि वो मछली पकड़कर अपनी बीवी को देता है और बीवी उसे चावल के साथ पकाकर खाती है तो ये इस बात की अलामत है कि अल्लाह उससे बेटे से नवाजेगा। अगर शोहर ख्वाब में अपनी बीवी और बच्चों के साथ मछली और चावल खाता है तो यह ख्वाब जाहिर करता है कि वो अपने हलाल कारोबार या मेहनत से बहुत ज्यादा मालो दौलत कमाने वाला है। अगर कोई शादीशुदा आदमी ख्वाब में देखे कि वो लोगों में मछली और चावल बांट रहा है तो ये इस बात का सबूत है कि वो बहुत जल्द कोई बड़ी खुशखबरी सुनने वाला है। अगर वो देखे कि बीवी ने मछली और चावल पकाए हैं लेकिन वो खराब हो गए हैं या खाने के काबिल नहीं है तो यह ख्वाब उसके मौजूदा कर्जों, मुआशी तंगी और जहनी खौफ की अक्कासी करता है। अगर आदमी ख्वाब में चावल के साथ बड़ी मछली पकाता या खाता है तो ये कारोबार में किसी बड़े मुआहदे या तरक्की की अलामत है। ये ख्वाब लोगों में उसकी इज्जत बढ़ने की भी निशानदेही करता है। बीवी के साथ बैठकर एक ही बर्तन में मछली और चावल खाना शोहर और बीवी के दरमियान गहरी मोहब्बत और एक दूसरे पर एतमाद की तरफ इशारा करता है। अगर मर्द ख्वाब में मछली के कांटे निकालकर सिर्फ गोश्त और चावल खाए तो इसका मतलब है कि वो अपने आसपास के हासिदों और दुश्मनों की चालों को नाकाम बनाकर कामयाबी हासिल करेगा। बाज़ ताबीरात के मुताबिक मछली और चावल का ख्वाब किसी ऐसे सफर की तरफ भी इशारा करता है जो उस मर्द के लिए माली तौर पर बहुत फायदेमंद साबित होगा। शादीशुदा औरत के लिए ख्वाब में मछली और चावल खाने की ताबीर। अगर कोई शादीशुदा औरत ख्वाब में देखे कि उसका शोहर मछली पकड़ रहा है
یا مچھلی اور چاول پکا رہا ہے تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ اس کے شوہر کو اپنے کاروبار یا کام سے بہت زیادہ مالی فائدہ اور منافع حاصل ہوگا۔ اگر عورت خواب میں دیکھے کہ وہ چاول اور مچھلی پکا کر اپنے بیڈ روم میں کھا رہی ہے اور کھانے کا ذائقہ بھی اچھا ہے تو یہ نشاندہی کرتا ہے کہ انشاءاللہ جلد ہی اللہ اسے ایک بیٹے سے نوازے گا۔ اگر وہ خواب میں دیکھے کہ اپنے شوہر اور بچوں کے ساتھ مل کر دسترخوان پر چاول اور مچھلی کھا رہی ہے تو یہ گھر میں سکون، اتفاق اور برکت کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ یہ ظاہر کرتا ہے کہ اس کا گھرانہ کسی بھی قسم کی نا اتفاقی سے محفوظ رہے گا۔ اگر کوئی خواب میں اسے مچھلی اور چاول تحفے کے طور پر دیتا ہے تو اسے کسی ایسی جگہ سے فائدہ یا مال حاصل ہوگا جہاں سے اسے امید بھی نہیں ہوگی۔ اگر وہ خواب میں مچھلی کو صاف کرتی ہے اور پھر اسے چاول کے ساتھ پکاتی ہے تو یہ اس کی ہمت اور محنت کی علامت ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ اپنی عقل مندی سے گھر کے تمام مسائل کو حل کرنے میں کامیاب ہو جائے گی۔ اگر وہ دیکھے کہ مچھلی اور چاول پکا کر مہمانوں کو کھلا رہی ہے تو یہ اس کی سخاوت کی دلیل ہے اور اس بات کا اشارہ ہے کہ اللہ اسے حاسدوں کی نظر سے بچائے گا اور اس کے رزق میں اضافہ فرمائے گا۔ اگر وہ عورت یا اس کے گھر کا کوئی فرد بیمار ہو اور وہ خواب میں لذیذ مچھلی اور سفید ابلے ہوئے چاول کھاتا ہے تو وہ جلد ہی صحت یاب ہو جائے گا۔ اگر شادی شدہ عورت خواب میں دیکھے کہ مچھلی اور چاول کھائے لیکن مچھلی میں کانٹے بہت زیادہ ہوں تو یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اسے اپنے قریبی رشتہ داروں یا سسرال والوں کی طرف سے کچھ چھوٹے موٹے مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ خواب میں تلی ہوئی مچھلی دیکھنا دعاؤں کی قبولیت کی نشانی ہے۔ اگر وہ چاول کے ساتھ تلی ہوئی مچھلی کھائے تو یہ اس کی کسی ایسی بڑی خواہش کے پورا ہونے کی علامت ہے جو وہ عرصے سے پورا کرنا چاہتی تھی۔ اگر عورت خواب میں چاول اور بڑی مچھلی پکاتی ہے اور اس کا شوہر وہ کھانا لوگوں میں تقسیم کرتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ شوہر کو اس کی ملازمت میں بڑا عہدہ یا ترقی ملے گی، یا پھر وہ موجودہ کام کے ساتھ ساتھ کوئی دوسرا اچھا اور منافع بخش کام شروع کر دے گا۔ حاملہ عورت کے لیے خواب میں مچھلی اور چاول کھانے کی تعبیر۔ اگر کوئی حاملہ عورت خواب میں دیکھے کہ اس کا شوہر بہت زیادہ مچھلی اور چاول خرید کر لایا ہے اور وہ اسے پکا کر شوق سے کھاتی ہے تو یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ وہ اپنے آنے والے بچے کے لیے بہت پرجوش ہے اور پیدائش کے بعد وہ خود کو بہت پرسکون اور خوش محسوس کرے گی۔ اگر وہ خواب میں دیکھے کہ اس کا شوہر مچھلی اور چاول پکاتا ہے اور بہت زیادہ کھانے کے باوجود اس کا پیٹ نہیں بھرتا تو یہ خواب اشارہ ہے کہ اس کے حالات زندگی تیزی سے بدلنے والے ہیں اور مستقبل میں اس کے لیے بہتری اور خوشحالی آنے والی ہے۔ اگر حاملہ خاتون خود مچھلی اور چاول پکا کر غریبوں میں تقسیم کرتی ہے تو یہ خواب آسان ولادت اور بیٹے کی پیدائش کا حوالہ دیتا ہے۔ حاملہ عورت کے لیے خواب میں پکی ہوئی مچھلی اور سفید چاول کھانا اس بات کی علامت ہے کہ وہ اور اس کا بچہ دونوں صحت مند رہیں گے اور حمل کے دوران ہونے والے چھوٹے موٹے مسائل جلد ختم ہو جائیں گے۔ اگر وہ خواب میں چاول کے ساتھ بڑی مچھلی دیکھتی ہے تو یہ اس کے بچے کے نصیب سے گھر میں آنے والی بڑی برکت اور مال و دولت کی نشانی ہے۔ اگر وہ خواب میں تلی ہوئی مچھلی کے ساتھ چاول کھاتی ہے تو یہ خواب بتاتا ہے کہ اس کی دعاؤں کے قبول ہونے کا وقت قریب ہے۔ طلاق یافتہ عورت کے لیے خواب میں مچھلی اور چاول کھانے کی تعبیر۔ اگر کوئی طلاق یافتہ عورت خواب میں دیکھے کہ کسی انجان جگہ پر مچھلی اور چاول کھا رہی ہے تو یہ خواب نشاندہی کرتا ہے کہ اس کے حالات بہت جلد بدلنے والے ہیں اور ایک نئی زندگی کی شروعات ہونے والی ہے۔ اگر وہ خواب میں چاول کے ساتھ نمکین سمندری مچھلی کھاتی ہے تو یہ اشارہ ہے کہ وہ اس وقت دکھ اور غموں کا شکار ہے، لیکن یہ خواب خوشخبری دیتا ہے کہ یہ پریشانیاں جلد ہی ختم ہونے والی ہیں۔ اگر طلاق یافتہ عورت خواب میں کسی اجنبی کے ساتھ بیٹھ کر لذیذ مچھلی اور چاول کھائے تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ اسے جلد ہی کسی نیک اور اچھے شخص کی طرف سے شادی کا پیغام موصول ہوگا۔ خواب میں بڑی مچھلی اور سفید چاول دیکھنا اس بات کی دلیل ہے کہ اسے مستقبل میں مالی طور پر بہت مضبوطی حاصل ہوگی۔ ہو سکتا ہے کوئی اچھی ملازمت ملے یا وراثت میں حصہ مل جائے۔ اگر وہ خواب میں خود مچھلی پکا کر دوسروں کو کھلائے تو یہ اس کی طاقت اور ہمت کی طرف اشارہ ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ اپنی محنت سے معاشرے میں اپنا مقام دوبارہ حاصل کرے گی اور اپنے دشمنوں پر قابو پا لے گی۔ اگر وہ مچھلی اور چاول کھاتے ہوئے کانٹے نکال دیتی ہے تو وہ اپنی زندگی کی الجھنوں اور مسائل کو حل کرنے میں کامیاب ہو جائے گی۔ اگر کوئی طلاق یافتہ عورت خواب میں دیکھے کہ اس کا سابق شوہر اس کے لیے مچھلی اور چاول لے کر آیا ہے اور وہ کھانا بہت لذیذ ہے تو یہ ایک مضبوط علامت ہے کہ ان کے درمیان صلح ہو سکتی ہے۔ تو یہ تھی آج کی تعبیریں۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔